सब्सक्राइब करें या मौला कायम चैनल को और बेल आइकॉन को प्रेस करना न भूलें। शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नस्तईनुहु नस्तगफिरुहु व नशकुरुहु व नतवस्सलु इलैहि व नतवक्कलु अलैहि नसल्ली व नसल्लिम अला खैरतिही फी खल्क़िही हाफ़िज़ सिर्रिही व मुबल्लिग़ रिसालतिही सय्यदना व नबियना व शफ़ीना व मौलाना मौला फ़क़लैन जद्दिल हसनैन बिल क़ासिम मुहम्मद व अहल बैतिही अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन अल-मज़लूमीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाह सुब्हानहू तबारक व तआला फ़ी किताबिल मुबीन व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन व क़ौलुहुल हक़ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन। सलवात पढ़ दें। सबसे पहली चीज़ तो हम सब अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने हमें एक बड़ी नेमत से सरफराज किया है। यकीनन हो सकता है शायद मैं अपने आप को कहूँ हमने शुक्र अदा ना किया होगा कि अल्लाह हमें ऐसी सरज़मीन पर लेकर के आया है जो बेहिश्त का एक हिस्सा है, और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत से हम सबको अल्लाह ने मुशर्रफ़ किया। यानी इन आँखों को अल्लाह ने तौफ़ीक़ दी कि इमाम रज़ा की जो ज़री मुक़द्दस है उससे ये आँखें देख सकें। अभी तक दुनिया की ना जाने कौन कौन सी चीज़ें देख रहे थे, लेकिन हक़ आँख यानी आँख का हक़ ये है कि असली आँखें बनाई गई हैं अपने इमाम की ज़ियारत के लिए, हुज्जत खुदा की ज़ियारत के लिए। लिहाजा सबसे पहली चीज़ हम शुक्र अदा करें, 2 रकत नमाज शुक्राना पढ़ें, फिर अपने वालिदैन के लिए दुआ ज़रूर करें, चाहे वो इस दुनिया में हो और चाहे इस दुनिया में ना हो, यानी बाहयात हों या यानी इंतकाल कर गए हों। दोनों लिहाज से हम उनको ज़रूर याद करें कि परवरदिगारा, यानी ये वालिदैन हैं कि जो हम जिनकी दुआओं जिनकी बरकतों से हम यहाँ तक पहुँचे हैं। अगर ये माँ बाप हमारे ऐसे ना होते तो यकीन जाने हो सकता तो मैं पैसे वाला होता और बेपनाह पैसा होता, लेकिन ना जाने पैसे कहाँ सर्फ हो रहे होते हमारे और कहाँ ख़र्च हो रहे होते। तो पहली चीज़ है शुक्र, दूसरी चीज़ है वालिदैन के लिए दुआ, तीसरी चीज़ ये है कि जो अभी हमने आयत पढ़ी आपकी खिदमत में, जो अल्लाह वाज़े तौर पे कह रहा है कि कूनू मअस सादिक़ीन, सच्चों के साथ हो जाओ। इस सच्चों के साथ होने के लिए इंसान जो है आराम नहीं तलाश करता है, सुकून नहीं तलाश करता है। असल सच्चों के साथ हो ही नहीं सकता। सीधी हदीस मौजूद है, मौला फरमाते हैं कि अगर तुम हमारे चाहने वाले हकीकी हो तो तमाम मुश्किलात के लिए तैयार रहो, तमाम तर मुश्किलात के तैयार हो। इसलिए तुमको मारा भी जा सकता है, काटा भी जा सकता है, जलाया भी जा सकता है, तुम्हारे घरों को वीरान भी किया जा सकता है अगर तुम सच्चे चाहने वाले हो। अगर ना नहीं तो तुम कहीं भी इधर भी घूम सकते हो, उधर भी घूम सकते हो, कुछ भी तुम्हारा हो सकता है। इसीलिए अल्लाह कह कून मा सादिक़ीन, मतलब हमारे साथ हो जाओ। आप देखिए किसी भी रवायत में जितने मिलते हैं अहले बैत सलाम के साथ जो भी रहे हैं वो मुसीबत में रहे हैं। मुसीबत आप देखिए जनाब मीसा में तम्मार, यानी मीसा में तम्मार को सज़ा इसलिए मिली कि मौला कायनात के चाहने वाले थे, जबकि छोड़ा जा रहा था उनको। कहा मुश्किल नहीं, आप मदहसराई मत कीजिएगा। तो कहा कैसे मुमकिन है, अगर हम कून मा सादिक़ीन हैं तो हम मदहसराई करेंगे, है ना। या आप देखें अबू ज़र को शहर बद्र कर दिया गया, पैसे दिए जा रहे थे कि तुम रखो और अली का साथ छोड़ दो, पैसे दिए जा रहे थे, घर छोड़ना पड़ा, जान छोड़नी पड़ी, तन्हा बच्ची को छोड़ना पड़ा अहले बैत के मोहब्बत में। तो असल हमारा जो हदफ है वो यही है कि जहाँ इंसान हक़ के साथ आता है ना तो हक़ यानी मुश्किल पैदा करता है, हक़ के साथ दुनिया नहीं है। इसीलिए इमाम हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते क़लीलुद्दय्यानून, दीनदार बहुत कम हैं। दीन के साथ आना सख्ती है, मुश्किलात है, सुबह की नमाज सख्त है, हक़ की गोयाई सख्त है। तो लिहाजा सीधी सी बात है कि अब बहरहाल एक चीज़ होनी चाहिए थी कि जिसमें ज़ियारत के आदाब बयान किए गए हैं। उसमें से एक चीज़ ये है कि आपका मोटिव क्या है, आपका हदफ क्या है, आपका मकसद क्या है, आप क्यों जाना चाहते हैं, आप इमाम रज़ा के पास आए क्यों आए, मसलन किस लिए आए हैं, हदफ क्या है आपका। खाली बस इन आँखों से देख के चले जाएं, बताएं कि साहब नहीं हमने देख लिया। ये कल्ब इन आँखों को महसूस, यानी इस मनाजिर को महसूस करे, ये कल्ब उसको अपनी जगह अपने आँखों में यानी उसको जगह दे। यानी
مقصد کیا؟ یعنی ہم اگر آئے ہیں تو ہم کچھ بن کر کے جائیں. جب بن کر کے جانا تو اس میں سختیاں ہیں، پریشانیاں ہیں، مشکلات ہیں قسم خدا کی. یعنی روایت میں آیا ہے کہ جب تم گھر سے نکلو تو استغفار پڑھنا شروع کرو. گریہ تمہارے پاس طاری ہونا چاہیے. تم جو ہو اگر یہ گریہ نہیں ہو رہا تو ہو سکتا ہے ہم ایک بار مل کے آئے ہوں، لیکن یہ اصل یہ زیارت نہیں ہے. علماء کہتے ہیں کہ جب تک اس دخول پڑھو تمہارے آنکھوں میں آنسو نہ آ جائیں کہ ہم ایسی جگہ کے اوپر آئے ہیں اور ہم اتنے گناہ گار، اتنے خطا کار، تمام تر برائیاں پائی جا رہی، لیکن اللہ نے ہمیں توفیق دی کہ ہم اس مقام پر آئے. تو جب تک آنکھوں سے آنسو نہیں نکلے امام کے پاس کیسے جائیں گے؟ جب تک کہ شرمندگی نہیں ہوگی امام اس کہتے نہیں. شاعر کہتا ہے کہ حر بننا آسان ہے لیکن پھر بھی کتنا مشکل ہے. اپنی خطاؤں پہ شرمانا سب کے بس کی بات نہیں ہے عزیزو. یہاں پہ آئے اپنی خطاؤں پر شرمانے کے لیے، بولا بہت گناہ گار تیری بارگاہ میں آئے ہیں، تو اب خالی ہاتھ نہ جانے دینا. ہمارا قلب نہایت ظلم سے، جور سے، تمام گناہوں، تمام فریب دھوکوں سے، کینوں سے، عداوتوں سے بھرا ہوا تھا، لیکن اب آئے آپ کی محبت ہونی چاہیے مولا. دنیا نہیں چاہیے مولا، ہمیں دنیا نہیں چاہیے مولا. مولا اس قلب میں صرف اپنی محبت رکھ دے تاکہ اگر یہاں سے نکلے نہ ہم تو امام حسین کی جب پاس جائے تو کیسے کہ مولا ہم حر بن کے آئے مولا، مولا حر بن کے. لہذا مقصد یہ ہونا چاہیے ہمارا کہ ہم امام سے کیا مانگنے کے لیے آئے ہیں. سب سے پہلے یہی چیز ہے کہ مولا ہمیں پاک کر دے، مولا ہمیں صاف کر دے. اللہ کہہ رہے کونوا مع الصادقین، سچوں کے ساتھ ہو جا. مولا اپنے سے دور مت کرنا مولا. لمحے بھر کے لیے بھی ہم آپ کی یاد سے غافل نہ مولا. مولا اگر غافل ہو رہے ہو تو ہماری زندگی کا آخری دن ہونا چاہیے، اس کے بعد بھی ایسا نہ ہو. لہذا اللہ اس لیے کہہ رہا ہے کونوا مع الصادقین، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اب آپ دیکھیں ہمارے امام رضا کے لیے زیادہ وقت نہیں لینا ہے آپ کا. اب دیکھیں امام حسین کے لیے امام رضا کے بہت زیادہ اقوال بیان کیے گئے ہیں، بہت زیادہ. اب دیکھیں ہم بیمار پڑتے ہیں، اپنی بیماری پہ گریہ کرتے ہیں، مشکل ہوتی ہے، کچھ پیسہ کھو جاتا ہے اس کے اوپر ہمارا گریہ ہوتا ہے، کسی کا انتقال ہو جاتا ہے اس پر گریہ ہوتا ہے. لیکن امام فرماتے ہیں شبیب سے، آپ دیکھیں بے کسی امام رضا کے دیکھیں کہتے ہیں کہ یابن شبیب ان کنت باقیا للشیء. نہیں کہا کہ ابن شبیب تم میرے بابا میرے دادا پر گریہ کرو، بلکہ فرمایا ابن شبیب ان کنت باقیا للشیء. اے شبیب کے بیٹے اگر تمہارے لیے کوئی مشکل آ جائے، کسی چیز پر گریہ کرو، کوئی بیماری پر گریہ کرو، کچھ کھونے پر گریہ مت کرو، بلکہ تم میرے دادا حسین پر گریہ کرو، اس لیے کہ میرے دادا کو تڑپا کے مارا گیا. امام رضا کی بے قراری ابن شبیب ان کنت باقیا للشیء. اگر کسی چیز پر رونا ہے تو کس پر رو؟ ہمارے جد کو گریہ کرو. ایک عجیب غریب حدیث ہے امام رضا کی، واقعی عجیب غریب. حدیث صاحب عزا اپنے گھر والوں کی عزا بیان کرتا ہے نا. مثلا اگر ہمارے والد صاحب یا والدہ کا انتقال ہوا، کس مشکل میں ہوا وہ ہم بیان کریں گے. اب دیکھیے صاحب عزا کون ہے؟ امام رضا ہے جس کے در پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں. امام کی حدیث ہے، امام فرماتے ہیں ذبح الحسین کما ذبح الکبش. ارے میرا دادا ایسے شہید کیا گیا، ارے جس طریقے سے کبش کو ذبح کیا تھا، ایک گوسفند کو، ایک کبش کو، ایک بھیڑ کو ذبح کیا جاتا ہے، اس طریقے سے میرے دادا کو ذبح کیا گیا. تاریخ ملتا ہے عزیزو جاہلیت کے ایام میں جاہل افراد ایک کھیل کھیلتے تھے. وہ ایک بھیڑ کو لیتے تھے، بچے کو، اس کو چاق چوبند بناتے تھے. جب وہ فربے ہو جاتا تھا، بڑا ہو جاتا تھا، تو اس کو حلقہ بنا لیتے تھے. حلقہ بنا کر کے اس کو بیچ میں چھوڑتے تھے. ہر ایک کے پاس کوئی نہ کوئی اوزار ہوتا تھا، کسی کے پاس تلوار، کسی کے پاس نیزہ، کسی کے پاس کوئی چیز. اور جب یہ بھیڑ ادھر جاتا تھا تو اس کے اوپر وار کیا جاتا تھا، اور جس کے وار سے وہ مر جاتا تھا اسے جیتا ہوا سمجھتے تھے. ارے امام رضا کہہ رہے میرا دادا
کماسو بے حال کام. ارے جدھر جاتا تھا ادھر کوئی تیر مارتا تھا, کوئی تلوار مارتا تھا, ارے کوئی نیزہ مارتا تھا, ارے کوئی نہیں تھا کہ میرے دادا کی ارے پشت پناہی کرتا. ارے جس کے پاس کچھ نہ تھا ارے وہ میرے دادا کو لات سے مارتا تھا. ارے جب لات پڑتی تھی تو ایک مرد ترائی کا رخ کر کے کہتے تھے اے عباس دریا پر سو رہے ہو, دریا پہ سو رہے ہو, ارے ہمیں مارا جا رہا ہے. ارے سکینہ دیکھ رہی ہے, ارے زینب دیکھ رہی ہے. عباس ارے ہماری مدد کرو.